अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, क्या आपने महसूस किया कि आजकल आपकी शख्सियत में एक ख़ास कशिश पैदा हो चुकी है? लोग आपकी बातों को ज़्यादा गौर से सुनने लगे हैं और आपकी मौजूदगी दूसरों को मुतासिर कर रही है। दिल के मामलात में कोई नया मोड़ आ चुका है। और अगर आपका ज़ोडिएक साइन एक्वेरियस है तो जान लीजिए कि ये सब कुछ इत्तफाक नहीं, बल्कि इस वक्त वीनस यानी ज़ोहरा आपके फर्स्ट हाउस में मौजूद है, जो आपकी ज़िंदगी पर गहरे असरात डाल रहा है। यही वजह है कि आप ख़ुद को पहले से ज़्यादा पुरएतमाद, पुरकशिश और मज़बूत महसूस कर रहे हैं, और अंदर से एक नई एनर्जी आपको आगे बढ़ने का हौसला दे रही है। एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक वीनस मोहब्बत, खूबसूरती, रिलेशनशिप, सुकून और दौलत की अलामत माना जाता है, जबकि फ़र्स्ट हाउस इंसान की शख्सियत, ज़ाहरी अंदाज़, खुद एतमादी और ज़िंदगी के मजमूई रुख को ज़ाहिर करता है। इसीलिए जब वीनस एक्वेरियस के पहले घर में आता है तो इंसान खुद एक चलती फिरती कशिश बन जाता है। ऐसे वक्त में लोग बगैर किसी वजह के आपकी तरफ माइल होने लगते हैं, आपकी बातों में असर पैदा होता है और आपकी मौजूदगी दूसरे के दिल में जगह बनाने लगती है, जिसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा एक्वेरियस वालों को होता है, क्योंकि वो पहले ही मुनफरिद सोच और आज़ाद ख्याल के मालिक होते हैं। एक्वेरियस अफराद फितरी तौर पर व्यूअर्स ज़हीन, जिद्दत पसंद, आज़ाद मिजाज और सच्चाई पसंद होते हैं। ये लोग आम रास्तों पर चलने की बजाय अपनी अलग पहचान बनाते हैं। वीनस इनकी पहचान बनाने में इनकी मदद करता है, और जब वीनस पहले घर में एंटर हो तो इनकी यही खूबियाँ मज़ीद निखर कर सामने आती हैं। इस दौरान एक्वेरियस के ख़यालात ज़्यादा पॉजिटिव हो जाते हैं। एक्वेरियस दूसरों के सामने अपनी बात खुल कर रखने लगते हैं, और एक्वेरियस की शख्सियत में एक ख़ास वक़ार और ख़ास दिलकशी पैदा होती है, जिसकी वजह से लोग एक्वेरियस को संजीदगी से लेने लगते हैं। मोहब्बत के मामलात में एक्वेरियस जब फर्स्ट हाउस में होता है तो ये टाइम पीरियड बड़ा ख़ास समझा जाता है, क्योंकि वीनस का असर दिल को नरम, जज्बात को गहरा और रिलेशन को मजबूत बना देता है। इस वक्त एक्वेरियस नई मोहब्बत हासिल करता नज़र आता है। पुराने रिश्ते दोबारा से मजबूत होते हैं, और जिन लोगों का दिल माजी में टूटा था, ये वक्त उनके लिए शिफा बन जाता है। बहुत से लोग इस टाइम पीरियड में अपने लिए ऐसा साथी तलाश कर लेते हैं जो इनकी सोच और मिजाज से हम आहंग रखता है, जबकि शादीशुदा अफराद के रिश्ते में भी मोहब्बत और समझदारी बढ़ती है। वीनस जब भी फर्स्ट हाउस में आता है, और इस बार जब फर्स्ट हाउस में आया है, तो एक्वेरियस की खुद एतमादी में इजाफा कर रहा है। एक्वेरियस आप खुद को कमतर नहीं समझते, बल्कि अपनी कदर पहचानने लगते हैं। ये टाइम पीरियड ऐसा है कि जो लोग पहले बोलने से घबराते थे, अब वो खुलकर अपनी राय का इजहार करते नज़र आते हैं, और जो लोग पीछे रह गए थे वो अब आगे बढ़ने की हिम्मत करेंगे। वीनस की ये पोजीशन एक्वेरियस को अंदरूनी तौर पर मजबूत बनाती नज़र आती है, जिसकी वजह से आप लोग फ़ैसले बेहतर अंदाज में कर पाएंगे, और ज़िंदगी के अहम मामलात में आपकी उलझनें ख़त्म होंगी। माली और कैरियर के हवाले से बात करें तो ये वक्त एक्वेरियस के लिए बहुत पॉजिटिव है, क्योंकि वीनस दौलत और सहूलतों का प्लैनेट माना जाता है। इसलिए इसके असर से रोज़गार में बेहतरी, नई जॉब, तरक्की, बोनस या नया बिजनेस आइडिया सामने आ सकता है। ख़ास तौर पर वो लोग जो मीडिया, यूट्यूब, आर्ट, डिज़ाइन, फ़ैशन या खूबसूरती से ताल्लुक़ रखते हैं, उनके लिए ये गोल्डन अपॉर्चुनिटीज़ लेकर आया है। इस टाइम पीरियड में किस्मत एक्वेरियस का मुकम्मल साथ देती नज़र आती है, और सही वक्त पर सही फ़ैसले करने की तौफ़ीक एक्वेरियस को मिलेगी। लेकिन एक्वेरियस हर ताकत के साथ कुछ आजमाइशें भी आती हैं, और वीनस की ये पोजीशन कहीं कहीं आप लोगों में गरूर, हद से ज़्यादा खुद एतमादी, खुद पसंदी, फजूल खर्ची या गलत मोहब्बत में पड़ने का रुझान भी पैदा करती नज़र आती है। बाज़ लोग सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती या वक्ती जज्बात में बहकर गलत फ़ैसले कर सकते हैं, जिसका बाद में नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसलिए कोशिश कीजिएगा कि इस टाइम पीरियड में अक्लमंदी, सब्र और एतदाल रखें, ताकि आप वीनस की पॉजिटिव एनर्जी से भरपूर फ़ायदा उठा सकें। ख़ास तौर पर वो एक्वेरियस अफराद जो 20 जनवरी से 18 फरवरी के दरमियान पैदा हुए और जिनकी पैदाइश रात या सुबह के वक्त हुई, उन पर वीनस का ये असर
بہت زیادہ نمایاں ہو سکتا ہے، کیونکہ ان کا جذباتی اور روحانی پہلو زیادہ مضبوط ہے، جس کی وجہ سے وہ اس دور کے مواقع کو، اس ٹائم پیریڈ کی اپرچونٹیز کو بہتر طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں۔ آنے والے ہفتوں میں ایسے لوگوں کی زندگی میں کوئی بڑی خوشخبری، اہم ملاقات، نئی شروعات یا پازیٹیو تبدیلی کا امکان پیدا ہو سکتا ہے۔ وہ تمام ایکویریس افراد جو سنگل ہیں، ان کے لیے یہ وقت بہت خاص اور امیدوں سے بھرپور ہو سکتا ہے، کیونکہ وینس کا پہلے گھر میں ہونا اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو محبت، توجہ اور نئے رشتوں کی اپرچونٹیز دے رہا ہے۔ آج کل ایکویریس آپ کی شخصیت میں ایک قدرتی کشش پیدا ہو چکی ہے۔ آپ کی باتوں میں مٹھاس آئے گی، آپ کا انداز دوسروں کو متاثر کرے گا اور لوگ بغیر کسی وجہ کے آپ کی طرف مائل ہوتے نظر آتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو نئے لوگوں سے ملنے، دوستیاں بڑھانے اور محبت کی شروعات کرنے کے زیادہ مواقع ملیں گے۔ اس ٹائم پیریڈ میں اس وینس کے فرسٹ ہاؤس میں ہونے سے بہت سے سنگل ایکویریس افراد کی زندگی میں کوئی خاص شخص اچانک سے داخل ہو سکتا ہے، جو کسی دوست، ساتھی، سوشل میڈیا رابطے، کام کی جگہ یا کسی تقریب کے ذریعے مل سکتا ہے۔ اور شروع میں یہ تعلق عام دوستی لگے گا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ دوستی گہری محبت میں بدل جائے گی۔ وینس کی یہ پوزیشن ایکویریس آپ کو جذباتی طور پر زیادہ سمجھدار بناتی ہے، جس کی وجہ سے آپ صرف ظاہری خوبصورتی پر نہیں بلکہ سامنے والے کے کردار، سوچ اور نیت کو بھی اہمیت دیں گے، اور یہی چیز آپ کو ایک مضبوط اور دیر پا رشتے کی طرف لے جاتی ہے۔ اگر آپ ماضی میں کسی ناکام محبت، دھوکے یا دل ٹوٹنے کے تجربے سے ایکویریس گزر چکے ہیں، تو یہ وقت آپ کے لیے شفا بن کر آیا ہے، کیونکہ اب آپ کے دل سے پرانے دکھ آہستہ آہستہ ختم ہونے لگیں گے۔ آپ دوبارہ سے اعتماد حاصل کرنا سیکھیں گے اور آپ کے اندر نئی امید پیدا ہوگی کہ آپ بھی ایک خوبصورت اور سچا رشتہ پا سکتے ہیں۔ وینس کی انرجی آپ کے دل کو نرم بناتی نظر آتی ہے اور آپ کو ماضی کے بوجھ سے آزاد کر کے فیوچر کی طرف آگے بڑھنے کا حوصلہ دے گی۔ اس ٹائم پیریڈ میں سنگل ایکویریس افراد خود کو پہلے سے زیادہ پرکشش محسوس کریں گے، اپنا لباس، انداز اور شخصیت پر زیادہ توجہ دیں گے، جس کی وجہ سے آپ کی خود اعتمادی میں اضافہ ہوگا۔ لیکن ایک بات کا خیال رکھنا ایکویریس بہت ضروری ہے کہ جذبات میں بہہ کر جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ کریں، کیونکہ وینس کبھی کبھار انسان کو وقتی کشش یا غلط محبت کی طرف بھی مائل کر دیتا ہے، کیونکہ لوگ صرف خوبصورت باتوں یا میٹھے وعدوں کی وجہ سے دل دے بیٹھتے ہیں، لیکن بعد میں حقیقت سامنے آتی ہے۔ اس لیے دل کے ساتھ عقل کا استعمال بھی ضروری ہے۔ کوشش کریں کہ کسی غلط شخص کے ہاتھوں جذباتی نقصان کا شکار نہ ہوں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس دور میں آپ کو سچی اور پاک محبت نصیب ہو تو روحانی طور پر مضبوط رہنا بہت ضروری ہے۔ کوشش کریں کہ روزانہ فجر کے بعد 11 مرتبہ درود پاک اور پھر 111 مرتبہ یا ودودو پڑھیں، اور اس کے بعد پھر سے 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں اور اللہ سے اچھے رشتے کی دعا کریں۔ آخر میں یہی کہوں گی کہ وینس کا ایکویریس کے پہلے گھر میں ہونا ایک عام اسٹرولوجیکل واقعہ نہیں بلکہ ایک گولڈن اپرچونٹی ہے، جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایکویریس کو اپنی زندگی بہتر بنانے کے لیے ملتی ہے۔ یہ وقت خود کو پہچاننے، اپنی قدر سمجھنے، پرانی غلطیوں سے سیکھنے اور نئے حوصلوں کے ساتھ آگے بڑھنے کا ہے۔ ایکویریس، اگر آپ نے اس اپرچونٹی کو صحیح طریقے سے استعمال کر لیا تو آنے والا وقت آپ کی زندگی کا سب سے خوبصورت اور کامیاب دور بن سکتا ہے۔ یاد رکھیں، قسمت دروازہ ضرور کھٹکھٹاتی ہے، لیکن اسے کھولنے کی ہمت آپ کو خود ہی کرنی ہوتی ہے۔ اگر آپ ایکویریس ہیں یا آپ کا کوئی جاننے والا ایکویریس ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور کمنٹس میں ضرور لکھیے کہ آئی کلیم دس پازیٹیو انرجی، تاکہ یہ پازیٹیو انرجی آپ لوگ اپنی زندگی میں گین کر پائیں۔ اوور آل وینس کی پوزیشن آپ کے لیے بہت ہی پازیٹیو ہے۔ کوشش کرنی ہے کہ خود کو پازیٹیو رکھنا ہے تاکہ آپ یہ پازیٹیوٹی اپنی زندگی میں حاصل کر پائیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔